ह्यूमन राइट्स वीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स में हम बात करेंगे जो कानूनी और आइनी डेवलपमेंट देखने को मिल रही है। जो मौजूदा हुकूमत जिस नज़र से चीज़ों को देख रही है और आइंदा चलकर जो है वो अदालतों में क्या होने वाला है, उसकी धुंधली सी की तस्वीर तो हमारे सामने आ गई है। और हमसे बहुत सारे दोस्तों ने पूछा भी कि आखिर उन तमाम केसेस का क्या बनेगा जो शहबाज शरीफ के खिलाफ चल रहे हैं, या नवाज शरीफ के खिलाफ भी चल रहे हैं, और हमजा शहबाज के खिलाफ चल रहे हैं, और इस तरह बाकी जो अपोजिशन के अपोजिशन अब जो हुकूमत के लीडर हैं उनके खिलाफ चल रहे हैं, तो उनका क्या बनेगा। बाकी मामलात जो हैं वो जिनसे बराह रास्त तल्लक है नई बरसर इक़्तिदार आने वाली हुकूमत का, तो वो इसको कैसे देखेगी और कैसे टैकल करेगी। तो बड़ी वाज़ेह सी अप्रोच नज़र आ रही है। आप देखेंगे, वन बाय वन देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल, जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो पेंडिंग है, आप देखेंगे आर्टिकल 63A का जो रेफरेंस था, जिसमें ये तय होना था कि वोट से पहले ही जो मेंबर है क्या उसको डिस्क्वालीफाई फॉर लाइफ किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। हुकूमत की ये कोशिश होगी कि इसको डिले करे और इसको आगे लेके जाए और इसके ऊपर कोई फैसला ही ना होने पाए और एडजमेंट पे एडजमेंट हो। अभी तो ने अटॉर्नी जनरल का तकर्रर होना है। जो अटॉर्नी जनरल होगा उसको फिर ये सारे मामला जो हैं वो तफवीज़ किए जाएंगे कि किस तरह डिले करना है। सेकंड जो हमें मिलेगी डेवलपमेंट कानूनी तौर पे, अब इस सूरत हाल में खुसूसी तौर पे जब पीटीआई जो है वो पार्लियामेंट से रिज़ाइन कर जाएगी और कर गई है, तो उस सूरत में हुकूमत के लिए तो बड़ा ही आसान हो गया है कि उन जो मेंबरान हैं, वो जो पीटीआई के मुनहरफ मेंबरान हैं, उनमें से किसी का अपोजिशन लीडर भी तकर्रर कर सकती है, वो नामजद कर सकती है, और इस तरह वो तमाम अब इकदामात करे जो उसको सूट करते हैं। फॉर एग्जांपल, जो नैब के चेयरमैन की तकर्री होगी, वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अपॉइंटमेंट है, वो अपोजिशन लीडर और लीडर ऑफ द हाउस के मशवरे से होती है, कंसेंसस से होती है, तो वो कर लेंगे, अपना बंदा ले आएंगे उसी तरह का जिस तरह उन्होंने गुज़श्ता दौरे हुकूमत में लाए थे कि उनके खिलाफ जो है वो कोई भी सारे केसेस जो ख़त्म करने की गारंटी दे और ख़त्म करे उन तमाम केसेस को जो उनके खिलाफ नैब में पड़े हैं। दूसरा, फिर वो इलेक्शन कमीशन का जो तकर्रर है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो तकर्रर है, वो भी चूँकि लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन के तौवन से कंसेंसस से होना है, तो वो फिर अपनी मर्जी का लेके आएंगे और वो इन्फ्लुएंस करेंगे आने वाले इलेक्शन को। ये भी एक नई डेवलपमेंट होगी जो पता नहीं ये पीटीआई की लीगल टीम को इन चीज़ों का इदराक है कि नहीं है, और ये देख रहे हैं कि नहीं देख रहे। ये जज्बाती फैसला है कि वो पार्लियामेंट को छोड़ के सड़कों पे चले जाएं। खैर, ये उनका अपना ज़ाती फैसला है, इस पे क्या कमेंट किया जा सकता है। हमने तो आइन व कानून की बात करनी है कि आइन व कानून में किस तरह मौजूदा हुकूमत को छुट्टी मिल जाएगी। फिर उसके बाद तीसरा काम ये होगा कि जब वो इलेक्शन में अपने ही लोगों को लेके आएंगे, तो देन दे शैल हैव 2/3 मेजॉरिटी, और 2/3 मेजॉरिटी आते ही वो कॉन्स्टिट्यूशन को भी अमेंड कर लेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करते हुए वो जो डिस्क्वालिफिकेशन हुई थी नवाज शरीफ की, वो उसको भी 1% स्पेसिफिक लेजिस्लेशन के साथ जो है वो ख़त्म कर सकते हैं और वो सारे मामला ख़त्म कर सकते हैं। बल्कि मैं तो ये देख रहा हूँ कि वो जो नैब का अदारा है वो इसको ही ख़त्म कर देंगे सिरे से, और विद नो लीगल इफेक्ट, और ऐसे एक लेजिस्लेशन और कानून पास करेंगे कि नैब का अदारा कभी था ही नहीं, और इस तमाम में जो केसेस पड़े हैं, पेंडिंग पड़े हैं, ये सुपुर्द कर दिए जाएंगे जो लोकल पुलिस स्टेशन है या जो एफआईए की एजेंसी है उसको सुपुर्द कर दिए जाएंगे, और जो उनके ज़ेरे कंट्रोल होगी। और ऐसा करने से फिर वो तमाम जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस है, तमाम जो रेफरेंस है जो मुख्तलिफ अदालतों में पड़े हैं, जो उनकी अपीलों पेंडिंग है, नवाज शरीफ की जो अपील पेंडिंग है, मरियम की जो अपील पेंडिंग है, और जो
احسن اقبال کی ریفرنس پڑھے ہیں، جو وہ شاہد خاقان عباسی کے ریفرنس پڑھے ہیں، تمام منی لانڈرنگ کے ریفرنس جو پڑھے ہیں وہ اس کے ساتھ ہی ختم ہو جائیں گے، اور یہ دھل جائیں گے بالکل جیسے ایک دھوبی کی دکان سے دھل کے وہ کپڑا بالکل صاف شفاف ہو جاتا ہے۔ تو یہ ان کو پوتر کرنے کا کام شروع ہوگا، اور ہماری آنکھوں کے سامنے آپ دیکھیں گے کہ نیب کا دائرہ ختم ہو جائے گا اور یہ بالکل صاف شفاف ہو کے سامنے آ جائیں گے۔ تو یہ کر سکتے ہیں، اور وہ کریں گے ود 2/3 میجورٹی کے ساتھ۔ پھر اسی طرح جو کیسز چل رہے ہیں نیب کے، جو میں نے بتایا، وہ تو نیب کا ادارہ سرے سے لیجسلیشن پاس کر کے ختم کر دیں گے، تو پھر ان کے خلاف جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں وہ اس کے ساتھ ہی پھر ختم ہو جائیں گے۔ باقی جو کیسز بچ جائیں گے، جو ایف آئی اے کے جو کیسز ہیں شہباز شریف کے خلاف، اور باقی جو حمزہ شہباز کے خلاف اور باقی لوگوں کے جو خلاف ہیں، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ کیسز کنسالیڈیٹ ہو جائیں گے، یا اس کو ایک اپلیکیشن آئے گی کہ چونکہ وہ امیونٹی حاصل ہے، اور اس امیونٹی کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ان کے خلاف پروسیڈ نہیں ہو جاتا، اور ان کو کنسائن ٹو ریکارڈ روم کر دیا جاتا ہے۔ کنسائن ٹو ریکارڈ جب کر دیا جائے گا کہ جب وہ سیٹ سے اتریں گے تو پھر دیکھا جائے گا، تو پھر آپ کو خبر ملے گی، کسی دن یہ خبر مل سکتی ہے کہ وہ ریکارڈ روم میں آگ لگ گئی ہے، اور ریکارڈ اس کیس کا، جو کہ تمام کیسز جو اکٹھے ہوئے تھے، وہ شہباز شریف کا جو کیس تھا، جو حمزہ کا کیس تھا، وہ سارے کے سارے کیسز جو ہے وہ آگ کی وجہ سے وہ سارا ریکارڈ جل گیا ہے، اور ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں بچا۔ تو یہ خبر بھی آپ کو مل سکتی ہے۔ پھر ان کا ٹارگٹ ہوگا کہ جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، اس کا جو ریکارڈ ہے اس کو کسی طرح ختم کیا جائے، اور یہ خبر بھی مل سکتی ہے کہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا جو ریکارڈ اور جو پولیس فائل ہے انکلوڈنگ کمپلینٹ ہے، وہ بھی کسی آگ کی نظر ہو گئی، اور وہ جہاں پہ پڑا تھا وہاں پہ پھر وہ چرا لیا گیا ہے، یا پھر وہ اس کی ایک رپٹ کاٹ دی جائے گی، یا وہ پھر اسی طرح جل جائے گا، اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ڈیٹس یہ بڑھیں گی کہ ریکارڈ کو دوبارہ مرتب کیا جائے۔ تو یہ کچھ ہمیں دیکھنے کو مل سکتا ہے، اس میں کوئی چنبے والی بات نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جو ہے وہ انصاف کی جو صورتحال ہے، وہ نظام انصاف کا جو ادارہ ہے، جس جگہ پہ کھڑے ہیں ہم، اور جو عالمی رینکنگ میں ہم 130 کی پوزیشن پہ ہیں، اور یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے اگرچہ، لیکن یہ معاملے ہوتے ہیں وہاں پہ جہاں پہ جو حکمران ہے اس کے منہ سے نکلا ہوا لفظ ہی قانون ہوتا ہے، قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی۔ تو ہونا یہ چاہیے، آئیڈیلی پوزیشن تو یہی ہے کہ جو ہے وہ قانون کی حکمرانی ہو، قانون کی بالادستی ہو، لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتی جس طرح کے ہونی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں وہ دن دیکھنا نصیب کرے جب قانون کی حکمرانی اس ملک میں ہو، آئین کی حکمرانی اس ملک میں ہو، اور ہم دیکھیں کہ جو فرد واحد ہے وہ قانون سے بالا تر نہ ہو، قانون ہر شخص کو ایک جیسا ٹریٹ کرتا ہو۔ ہیومن رائٹس سے مجھے اجازت دیجیے گا، جانے سے پہلے ہیومن رائٹس کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ آپ کی آواز ہے۔ والسلام۔